बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरखास्त है कि वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि उनको जो है वो तारीखी हवालों से और मुख्तलिफ एक तरह से एनालिसिस, इंफॉर्मेशन और न्यूज़, और फिर ख़ास तौर पे जिसको कहे ना कि कोई थोड़ा सा बाल की खाल उतारना, यानी खबरों के एतबार से उसके इस तरह से एनालिसिस करना, इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको मिलती चले रहे। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की तरफ से जेल भरो तहरीक का ऐलान। उन्होंने अपने कारकुनों को इस बात के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया है कि वो तैयार रहे, वो किसी भी वक्त जो है वो सिग्नल दे सकते हैं कि जेलें भर दी जाए। साथ उन्होंने ये भी कहा है कि ये सबको मालूम है कि हमारी जेलों में कितनी गुंजाइश है लोगों को रखने की। तो अब यहां इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि उन्होंने कहा कि आप लोग तैयार रहें। तो सबसे बड़ा सवाल तो यह होगा कि खान साहब के आप भी तैयार होंगे? आप कहां पे गिरफ्तारी देंगे? बाकी लोग कहां गिरफ्तारी देंगे? और ये जो है वो इस इतने बड़े ऐलान की जरूरत क्यों पेश आई? क्या वाकई अब खान साहब को प्रैक्टिकली जेल नजर आ रही है कि अब जेल जाना ही पड़ेगा, और वो कबल इसके कि उनको पकड़कर जेल ले जाया जाए तो वो खुद जो है वो जाना चाहेंगे या उनके लोग जो है वो जाना चाहेंगे, ताकि एक प्रेशर क्रिएट किया जा सके। लेकिन ठीक है, ये जमहूरियत का हिस्सा है, जमहूरी तौर पे मुख्तलिफ इस तरह की चीजें की जाती हैं। लेकिन पाकिस्तान में जेल भरो तहरीक आज तक जो है वो कोई इतनी खास कामयाब कभी भी नहीं रही। मतलब इसका तल्लक है अखलाकियात से, कानून से, शर्म से, हया से। तो वो जब हो ही नहीं तो फिर क्या फर्क पड़ता है इससे? ये तो एक तरह से कमजोर का हथियार ही कह ले बस, इसको और क्या कहेंगे। क्योंकि जब हुकूमत ने ये बात तय कर ली हुई है, जिस तरह से उन्होंने 25 मई को औरतों, बच्चों और इस तरह से लोगों पे वहशियाना तशद्दुद किया था, वो किसको याद नहीं है? तो इसलिए क्या उससे जो है वो जेलों में जाने से उनको बड़ा हया आ जाएगा? पता नहीं, ये इसका शायद पता नहीं खान साहब के पास कोई और रास्ता बचा ही ना हो। हम तो तबसरा कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, हो सकता है उनको लगे कि यही मामले का हल है, और कोई बड़ी बात नहीं, उन्होंने जेलों में जरूर रखना है इतना ज्यादा। वो बड़े बड़े ग्राउंड जो हैं उनको बंद कर दें, उनके भी रास्ते बना सकते हैं, वहां पे लोगों को जाकर वो बंद कर देंगे इर्द गिर्द से। क्या मसला है? ये परेड ग्राउंड इस्लामाबाद, ये कोई थोड़ी जगह है। तो इस तरह की वो चीजें जो है उनके पास रखने की जगह बहुत सी है। अगर ये समझा जा रहा है कि हम जेलें भर देंगे और जेलों के एतबार से, तो ये कोई हुकूमतों के सामने ठीक है, ये दे रहा है, मतलब मजबूर तंग आमद बजंग आमद कह लो। लेकिन ये एक हकीकत है कि अगर ये कहा जाए, और क्या खान साहब के लोग इतनी बड़ी तादाद में गिरफ्तारियां देने को तैयार होंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। इसमें कोई शक नहीं कि जो खान साहब की क्लास रही है, उस क्लास ने माजी के मुकाबले में, बाकी जमातों के मुकाबले में बहुत हार्डन किस्म का वो प्रूव किया अपने आप को। लेकिन आया वो आज खुद जाके जेलों में ये करने को तैयार होंगे? और इस तरह के हालात में जब मतलब इस मंथ में या इस जो शुमारियात की इस वीक की उस रिपोर्ट आई है, एक चीज सस्ती हुई है, बाकी हर चीज महंगी हुई है। 32 अशिया महंगी हुई है, 32%, 34 कुछ परसेंट महंगाई गई है, और बाकी चीजें जो हैं सिर्फ एक चीज सस्ती हुई है, बाकी सब कुछ महंगा हुआ है। किताबें कहां चली गई, गाड़ियों के किराए बढ़ा दिए गए, ट्रेनों के किराए बढ़ा दिए गए, सब कुछ। और सबसे बड़ी एक और अफसोस, ये तो चलो ये हो गया ना, अब अगली सुने। इस हद तक मिसमैनेजमेंट है हुक्मरान इत्तेहाद में कि आईएमएफ के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे थे, उसमें जो गर्दिशी कर्जा है गैस का 1,60 अरब रुपए का, वो कैसे मीटअप करना है, उसमें हुकूमती जो टीम है उसकी तैयारी नहीं थी। कोई कुछ बोल रहा था, दूसरा कोई कुछ बोल रहा था, और उसके नतीजे में आईएमएफ की टीम को शक्को शुबे पड़ने शुरू हो गए, शशोपंज में पड़ गई कि कौन ठीक कह रहा है। अब उससे और शक उनका बढ़ गया, और बज़ाहिर नतीजा ये नजर आता है कि अब वो और सख्ती करेंगे और कहेंगे कि ये तो पहले भी इस तरह की बातें करके मुकर जाते हैं, कोई कोई बात करता है, कोई कोई करता है, कल पता नहीं इन्होंने क्या करना है क्या नहीं करना है, लिहाजा इनसे यकलख्ती बनवाओ। और वो जो अगर किस्तों शिस्तों में बिजली महंगा करना, जीएसटी को 17 से 18 करना वगैरह, तो हो सकता है कि ये जो इनकी तैयारी का ना होना था
اس کے نتیجے میں وہ جو کچھ تھوڑا بہت اعتماد کر رہے تھے تو پتا چلے کہ وہ بھی نہیں کر رہے، اور ایک ہی بار جو ہے وہ سارا کچھ نکال دیا انہوں نے، اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ سب کچھ کرو تو پھر آگے بات چلے گی۔ دوسری امپورٹنٹ خبر جو ہے وہ شیخ رشید کی اڈیالہ جیل سسرال روانگی، اور ظاہر ہے جو انہوں نے جس قسم کی جو گفتگو کی، اور پھر ان کے وکیل نے کہا کہ ان پہ تشدد کیا گیا ہے، اور نامعلوم کا بھی انہوں نے کہا ہے کہ نامعلوم لوگوں نے تشدد کیا ہے، تو اب پتہ نہیں یہ شیخ صاحب کو معلوم ہے یا نہیں معلوم، کیونکہ اس طرح کی باتیں تو آتی رہتی ہیں کہ یہ جو نامعلوم ہے ہمیں سب معلوم ہے۔ اب پتہ نہیں شیخ صاحب کو معلوم ہے یا نہیں ہے، کیا کہہ سکتے ہیں، اور یہ بھی کہ نہیں کہہ سکتے کہ واقعی اس طرح ہوا ہے۔ اب ان کی آنکھوں پہ تو پٹی تھی، کیا پتا کس نے کیا تشدد کیا ہے یا کیا بات ہوئی ہے، وہ اگلی بات ہے۔ لیکن سندھ پولیس، مری پولیس وہ بھی تیار ہے، ان کا جو راہداری ریمانڈ ہے وہ نہیں دیا گیا کورٹ کی طرف سے، اور جوڈیشل ریمانڈ پہ ان کو بھیج دیا گیا ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود یہ ایک حقیقت ہے، اچھا عمران ریاض جن کو کل رہا کر دیا گیا تھا وہ واپس آئے ہیں، تو اس کی ٹون اور اس کی گفتگو جو ہے جو سامنے آئی ہے وہ ویسی ہی ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ اور ایک اور جو خوفناک خبر پتہ چل رہی ہے، ہمارے سینئر صحافی ساتھی دوست جو ہیں ریاض الحق صاحب، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ ایک ایسا ڈرافٹ تیار کیا جا رہا ہے جس میں پاک فوج اور عدلیہ کے حوالے سے کسی بھی قسم کی تنقید کی جو سزا ہوگی وہ 5 سال ہوگی، اور اگر یعنی صرف 5 سال سزا ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے لیے کسی بھی وارنٹ قبل از وقت گرفتاری کے لیے قبل از وقت وارنٹ لینا جو ہے وہ ضروری نہیں ہوگا۔ تو اس طرح کا لا جو ہے وہ بھی زیر گردش ہے، یا یہ خبر آ رہی ہے ریاض الحق صاحب کی، بڑے ذمہ دار جرنلسٹ ہیں، تو اس لحاظ سے بھی اگر یہ دیکھا جائے تو اب یہ ایک اور اگلی ایک چیز آئے گی، عدلیہ کیسے، معاملہ کہاں جائے گا عدلیہ کے پاس، اور عدلیہ کیسے کہے گی کہ اگر کوئی عدلیہ کے حوالے سے تنقید کرتا ہے، تنقید کو تو وہی ڈیسائیڈ کریں گے نا کہ تنقید برائے تذلیل کیا ہے، تنقید برائے اصلاح کیا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دونوں اداروں کی آئین میں پروٹیکشن ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پروٹیکشن ہے، فرض کریں عدلیہ کا ایک فیصلہ اناؤنس ہو گیا تو اس کے اوپر خود سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں کہ آپ ان کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں۔ اب نہیں معلوم کہ اس نئے لا میں اس کو بھی رگڑ دیا جائے اور اس کو بھی وائنڈ اپ کر دیا جائے، بہرحال جو بھی ہے، تو یہ ساری صورتحال ہے۔ اور ایک بڑا افسوسناک واقعہ F9 پارک میں مبینہ طور پر سامنے آیا کہ جس میں ایک لڑکی کے ساتھ جو ہے وہ اجتماعی زیادتی کیے جانے کی جو خبر ہے وہ سامنے آ رہی ہے، FIR وغیرہ بھی ہو گئی ہے، اور وہ پتوں کی اب ادھر ان علاقوں سے وہ لڑکی آئی تھی اور یہ ساری سچویشن ہوئی۔ بہرحال یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے، اور یہ اس کے اوپر تو بہرحال سختی سے نپٹا جا سکتا ہے، جو لوگ پکڑے جائیں ان کے ساتھ۔ پھر ایک جو بس کی ہوسٹس تھی اس کے ساتھ بھی ایک اسی طرح کا واقعہ جو ہے وہ بس میں پیش آیا ہے۔ یہ بہت ہی افسوسناک اور ظلم کے واقعات ہیں، ان کے اوپر جو ہے قانون سازی کرنی ہے، سختی کرنی تو اس طرح کی چیزوں کے اوپر کریں۔ لوگوں کی زبان بندی جو ہے، لوگوں کی حدودوں کی یود ہونی چاہیے، حدودوں کی یود سے کوئی انکار نہیں ہر چیز کا، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بس جو اچھا لگے ٹھیک ہے، نہیں لگے تو برا ہے، بات ٹھیک ہے، یہ کم از کم اس کا احساس ہونا چاہیے۔ باقی چیزیں جو ہیں وہ ظاہر چلتی رہتی ہیں، لیکن سوسائٹی تنقید سے ہی زندہ ہوتی ہے، دوسری اختلاف رائے جو ہوتا ہے اسی سے زندہ ہوتی ہے۔ جب تک یہ چیزیں ہوں گی تو تب ہی جا کے کچھ اور چیزیں، مطلب اس لحاظ سے کہ سوسائٹی اور ڈیبیٹ پہ جائے گی، اور ڈیبیٹ ہی دنیا بھر کے مسائل کا حل ہے۔ اس سے ڈیبیٹ سے بھاگنا جو ہے وہ حقیقت سے بھاگ رہا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔